क्या आपकी ज़िंदगी में भी कुछ ऐसे लोग हैं जो सामने तो इतनी मिठास बोलते हैं जैसे उनसे बड़ा कोई मुखलिस है ही नहीं, लेकिन जैसे ही वो आपकी पीठ पीछे जाते हैं उनके लहजे बदल जाते हैं, वो खुद बदल जाते हैं, वो आपकी बुराइयां करते हैं या आपके खिलाफ बातें करते हैं। जब हमें ऐसे दोगले लोगों की हकीकत मालूम होती है तो हमारा दिल बहुत टूट जाता है, हम बहुत ज़्यादा गमज़दा और अफसुर्दा और परेशान हो जाते हैं। हम सोचते हैं कि हमने तो हमेशा उनका अच्छा ही चाहा था, फिर उन्होंने हमारे साथ ऐसा क्यों किया? और यही बात सोच-सोच कर हम अपना ज़हनी सुकून बर्बाद कर लेते हैं। लेकिन याद रखें, आप दुनिया के हर इंसान को मुखलिस ना तो बना सकते हैं और ना ही हर कोई मुखलिस इंसान होता है, कुछ लोग दोगले इंसान भी होते हैं, मगर आप अपने दिल को मजबूत ज़रूर बना सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे, आमीन। कल मेरी बर्थडे थी, तो हस्बैंड जी बाहर से कुछ खाने-पीने का सामान लेकर आए थे। ये छोटी-छोटी खुशियाँ जो हैं वो घर में हम कर लिया करते हैं। अपने बर्थडे तो मैं नहीं मनाती होती, लेकिन अपने बच्चों की जो बर्थडे है, हाँ, वो हम ज़रूर खुशी से मनाते हैं। तो थोड़ा बहुत था, वो हस्बैंड जी मुझे सरप्राइज़ दिया कुछ खाने-पीने के लिए, वो कुछ सामान लेकर आए, तो वो हमने काफ़ी एन्जॉय किया। तो आज का जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा ख़ास है। चैनल पर आ चुके हैं मेरे सब्सक्राइबर, मेरे प्यारे व्यूवर्स, तो चैनल को सब्सक्राइब लाज़मी कर लीजिए जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, और बेल नोटिफ़िकेशन को भी लाज़मी से दबा लीजिए और एंड तक मेरा साथ दीजिएगा और वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए हम अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोगली पलीसी की नफ्सियात। आए सबसे पहले एक कड़वी लेकिन सच्ची हकीकत को तस्लीम करते हैं और उन लोगों के दिमाग को समझते हैं जो लोग मुंह पर कुछ और पीठ पीछे कुछ और होते हैं। अक्सर ऐसे बहुत से लोग होते हैं, चाहे वो आपके ख़ानदान या रिलेटिव्स में हों या जहां आप काम कर रहे होते हैं, या ऐसे करीबी लोग होते हैं। जो बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो आपकी ज़िंदगी में होते हैं, लेकिन ऐसे लोगों को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जो ऐसे हरकतें करते हैं। ऐसे लोग क्या करते हैं? वो दरअसल अंदर से तो बहुत कमज़ोर, खौफ़ज़दा और हसद का शिकार होते हैं। इनमें इतनी हिम्मत, इतनी सच्चाई ही नहीं होती कि वो आपके सामने खड़े होकर आपकी ख़ामी बयान कर सकें। ऐसे लोग क्या करते हैं कि वो जब आपके पास बैठते हैं, आपकी बातें गौर से सुनते हैं, आपके राज़, आपकी हर चीज़ के बारे में जानते हैं, तो फिर वो क्या करते हैं, जब वो किसी और के साथ बैठते हैं, तो उनके साथ आपकी बातें करते हैं और उनकी बातें सुनकर आपके साथ करते हैं। ऐसे लोगों की फ़ितरत ये होती है, ये तारीफ़ तो कर नहीं सकते, लेकिन बुराई जो है वो करते हैं, चाहे आप हैं या वो किसी और के साथ बैठे हैं। जब वो एक-दूसरे की बातें इधर-उधर पहुँचाते हैं, तो बहुत से रिश्ते जो हैं बेसुकूनी का शिकार हो जाते हैं। ऐसे लोग चूँकि सामने बोलने का हौसला तो रखते नहीं हैं और ना ही अपनी नापसंदीदगी का इज़हार कर सकते हैं। इसलिए बुज़दिलों की तरह बैठकर पीठ पीछे वार करते हैं और दूसरों के सामने आपका इमेज ख़राब करने की पूरी कोशिश करते हैं। हमारी सबसे बड़ी गलती, या यूँ कह लें कि हमारी सबसे बड़ी नादानी, ये होती है कि हम हर हाथ मिलाने वाले को मुखलिस इंसान समझ लेते हैं। हम ऐसे लोगों से वफ़ादारी और मोहब्बत माँग रहे होते हैं जो उनके पास होती ही नहीं। ऐसे लोग जब हमारे भरोसे को, हमारी उम्मीद को तोड़ते हैं और हमें उनके दोगलेपन का पता चलता है, तो हम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, उदास हो जाते हैं, रोने-धोने बैठ जाते हैं, ज़हनी टेंशन ले लेते हैं या उनसे गिले-शिकवे करने लगते हैं। नफ्सियात कहती है कि जब आप किसी गलत या दोगले इंसान को अपने जज़्बात और अपने दिल की चाबी दे देते हैं, तो आप खुद उसे ये पावर दे देते हैं कि वो जब चाहे आपका मूड ख़राब करें, जब चाहे आपको दुःख पहुँचाएँ, जब चाहे आपको ज़हनी परेशानी दें और जब चाहे वो जो मर्ज़ी आपको बोल दें। वो तो अपना रंग दिखाएगा ही, क्योंकि वो उसकी फ़ितरत है।
لیکن اس رنگ کو دیکھ کر اپنے دل کو زخمی کرنا آپ کی اپنی کمزوری ہے۔ اگر آپ واقعی چاہتے ہیں کہ ایسے لوگوں کی گھٹیا چالوں اور دوگلی پالیسی سے آپ کو ذرا برابر بھی فرق نہ پڑے، تو آپ کو اپنی توجہ ان کی طرف سے ہٹانی ہوگی اور تھوڑی دوری اختیار کرنی ہوگی۔ اپنے ذہنی سکون کا ریموٹ کنٹرول دوسروں کے ہاتھ میں دینے کی بجائے اپنے پاس رکھنا ہوگا۔ اس کا مطلب ہرگز نہیں ہے کہ آپ دنیا سے تعلق توڑ دیں، رشتوں سے منہ موڑ لیں یا پتھر دل بن جائیں، بلکہ نفسیات کی زبان میں اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ لوگوں کے رویوں، ان کی باتوں، دنیا کے حالات سے اپنے جذبات کو اس حد تک نہ جوڑیں کہ وہ جب چاہے آپ کو دکھی کر دیں یا آپ کا دن برباد کر دیں۔ اگر آپ اپنا سکون بچانا چاہتے ہیں، ذہنی ٹینشن سے نکلنا چاہتے ہیں، تو میں آپ کو 3 اصول بتاؤں گی جس پر آپ عمل کر کے اپنے ذہنی سکون کو بچا سکیں گے۔ نمبر 1، رزلٹ کو اللہ پر چھوڑ دیں۔ آپ اپنا کام پوری ایمانداری اور خلوص سے کریں، چاہے وہ کوئی رشتہ نبھانا ہو، نوکری کرنی ہو، یا کوئی نیا پروجیکٹ ہو، نیا کاروبار ہو، بزنس ہو، یا کوئی بھی معاملات ہو۔ لیکن اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے، لوگ آگے سے وفاداری دکھاتے ہیں یا نہیں، اس چیز سے خود کو آزاد کر لیں۔ یہ دوگلے لوگ جو ہوتے ہیں، یہ آپ کو مایوسی، آپ کو خوف کی طرف لے جاتے ہیں، اور آپ کا ذہن اتنا پریشان، اتنا ڈسٹرب ہو جاتا ہے کہ آپ کو ہر انسان جو ہے نا ایسا، چاہے وہ مخلص بھی ہو، آپ کو پھر یقین نہیں آتا۔ اس لیے اپنے ہر کام کو آپ ایمانداری سے کرتے جائیں۔ جب آپ نتیجے کو اللہ پر چھوڑ دیتے ہیں تو آپ کا دل ہر قسم کے خوف اور مایوسی سے الگ ہو جاتا ہے۔ ایسے لوگوں سے تھوڑی دوری اختیار کر لیں تاکہ آپ ان سے بچ سکیں، ان کے فساد سے، ان کی ایسی باتوں سے۔ نمبر 2، اپنی معلومات کو محدود رکھیں۔ دوسرا اصول یہ ہے کہ ایسے لوگوں کے سامنے اپنی دل کی کتاب کھولنا بند کر دیں۔ ہم جذباتی ہو کر اپنے راز، اپنی خوشیاں، اپنی کامیابیاں یا اپنے دکھ ایسے لوگوں کے سامنے شیئر کر دیتے ہیں اور بعد میں وہی باتیں ہمارے خلاف استعمال ہو رہی ہوتی ہیں۔ یاد رکھیں، منافق انسان کو آپ کے خلاف بات کرنے کے لیے مواد یعنی کہ آپ کا سارا ڈیٹا چاہیے ہوتا ہے۔ جب آپ ان کے سامنے صرف موسم، کام یا عام باتیں کریں گے تو وہ آپ کی ذاتی معلومات حاصل نہیں کر سکے گا۔ جب آپ اپنی زندگی کی ذاتی باتیں، کچھ پرسنل امپورٹنٹ باتیں ان سے چھپا کر رکھیں گے تو ان کے پاس آپ کی پیٹھ پیچھے بولنے کے لیے کچھ ہوگا ہی نہیں۔ جب ان کے پاس آپ کی کوئی پرسنل باتیں ہوں گی ہی نہیں تو وہ آپ کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتے۔ نمبر 3 پوائنٹ، اپنا سکون دوسروں کے ہاتھ میں نہ دیں۔ تیسرا اور سب سے طاقتور اصول یہ ہے کہ آپ یہ بات اپنے پلے باندھ لیں کہ اگر کوئی انسان آپ کی پیٹھ پیچھے برائی کر رہا ہے تو سمجھ لیں کہ وہ اپنا نامہ اعمال کالا کر رہا ہے۔ آپ کا کچھ بھی نہیں گھٹتا۔ آپ کی عزت، آپ کا رزق، آپ کا مقام صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے، کسی دوگلے انسان کی زبان یا اس کی گھٹیا سوچ میں نہیں۔ آپ اس چیز سے بالکل بے فکر ہو جائیں کہ وہ آپ کا کچھ بگاڑ سکے گا۔ جب آپ کا یہ یقین اور توکل مضبوط ہو جاتا ہے تو لوگوں کی پیٹھ پیچھے کی جانے والی باتیں آپ کے سامنے مٹی کی طرح اڑ جاتی ہیں۔ وہ جتنا مرضی شور مچا لیں، آپ کا ذہنی سکون خراب نہیں ہو سکتا، کیونکہ آپ نے اپنے سکون کا ریموٹ کنٹرول ان کے ہاتھ میں دیا ہی نہیں ہوتا۔ آپ اپنے اللہ پر پورا یقین رکھیں۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجئے اور ایک پیارا سا کمنٹ کر کے جائیے، اور ویڈیو کو اپنے پیاروں، اپنی فیملی فرینڈز کے ساتھ شیئر بھی لازمی کیجئے تاکہ کسی تک پہنچے تو ان کا بھی بھلا ہو سکے، ان کو بھی کچھ ایسے اصول، ایسی رہنمائی والی باتیں مل سکے۔ اسی طرح سے اوور احمد فیملی کا ساتھ دیجئے اور پورا سپورٹ کیجئے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجئے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں، درود شریف کو پڑھتے رہیں اور اپنے رب کی طرف رجوع رکھیں، اور ہمیشہ مجھے اپنی دعاؤں میں، خاص دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔